बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। दो बहुत आम खबरें, दो एंकर्स का मामला। उन एंकर्स ने जो किया उस पर बात की जा रही है, और उन एंकर्स के साथ जो हुआ, बल्कि स्पेशली काशिफ अब्बासी साहब के साथ जो हुआ, उस पर आज सोशल मीडिया पे बात की जा रही है। काशिफ अब्बासी साहब का मामला अचानक सोशल मीडिया पर आया, और खुद उनकी वजह से नहीं आया। काशिफ अब्बासी साहब से मिलने गए तहरीके तहफ़्फ़ुज़े आईन पाकिस्तान के तमाम रहनुमा। एक इजलास हुआ, इजलास के बाद उठे और उठकर यह फैसला हुआ कि काशिफ अब्बासी साहब की तरफ चलते। उनकी तरफ चले गए। दो वजूहात थी उनके पास जाने की। एक, काशिफ अब्बासी साहब की खुशदामन का, उनकी सास साहिबा का, महर बुखारी साहिबा की वालदा का इंतकाल हुआ है। अल्लाह ताला गरीक़ रहमत फरमाए, आमीन। करवट करवट जन्नत नसीब करे। तो वहां जाकर उस पर उनसे इजहार ताज़ियत किया। महर बुखारी साहिबा से इजहार ताज़ियत करना मकसद था। साथ में काशिफ अब्बासी साहब से इजहार यकजहती करना मकसद था। जो विजुअल्स आए हमारे सामने, उन विजुअल्स में हमने देखा कि काशिफ अब्बासी साहब घर से बाहर आए। तहरीके तहफ़्फ़ुज़े आईन पाकिस्तान के रहनुमाओं को उन्होंने रिसीव किया, उनसे मिले, और मिलने के बाद उनसे बातचीत की। उनको वेलकम करने के बाद घर के अंदर बैठे हुए उनसे बातचीत की। मैं देख रहा था मुस्तफा नवाज खोखर साहब ने ट्वीट किया, और ट्वीट करके कहा कि काशिफ अब्बासी साहब से मिले, इजहार यकजहती किया। सरवर बारी साहब का इंटरव्यू किया गया था पतन की रिपोर्ट के हवाले से। उसके बाद से काशिफ अब्बासी साहब ऑफ एयर हैं। यही तहरीके तहफ़्फ़ुज़े आईन पाकिस्तान, उसके रहनुमा अख़ुंज़ादा हुसैन साहब ने ट्वीट किया। लंबा चौड़ा ट्वीट था, और खुलासा यह था कि काशिफ अब्बासी साहब से मिले हैं, उनके साथ जो हुआ है, जो किया गया है, उस पर बात की है। बाकी ऐसे एंकर्स जो जुल्म का शिकार हुए, जो निशाना बने, उनके पास भी जाएंगे, उनसे भी मिलेंगे, और दीगर निशाना बनने वालों से भी बात करेंगे। ये अख़ुंज़ादा हुसैन साहब ने ट्वीट किया। तो मैं एक चीज आपसे अर्ज करूं, काशिफ अब्बासी साहब के मामले में मैंने इस मामले पर पहले भी बात की, आइंदा भी होगी बात, और मैंने इस मामले पर काशिफ अब्बासी साहब से राब्ता नहीं किया, बात नहीं की। कुछ चीजें हैं जो ARY से अंदर से मालूम हो जाती है, इस्लामाबाद ऑफिस से, दोस्तों से। जाहिर है कि सारे दोस्त हैं, तो उनके मामले में एक चीज देखने की है, और ये काशिफ अब्बासी साहब से मैंने कभी बात नहीं की। मैं फिर भी आपको बता रहा हूं कि उनके अपने चैनल के बाज बड़े लोगों का ख्याल है कि काशिफ अब्बासी साहब को एक चीज करनी चाहिए थी। उन्होंने मिसाल दी हामिद मीर साहब की। काशिफ अब्बासी साहब के चैनल के लोगों ने हामिद मीर साहब की मिसाल दी, और उन्होंने कहा कि हामिद मीर साहब पर एक से ज्यादा बार पाबंदी लगी, लेकिन मीर साहब ने क्या किया, उस पाबंदी पर बात की, सोशल मीडिया पर बात की, कॉलम लिखा, और मीर साहब ने मुख्तलिफ फोरम्स पर जाकर, जहां सेमिनार होता है, मीर साहब ने वहां पर भी बात की, और बात करते हुए कहा कि मुझ पे पाबंदी है, मुझे बोलने नहीं दिया जा रहा, मेरी आवाज दबा दी गई है, ये आवाज दबाने वाले नामालूम लोग हैं, ताकतवर लोग हैं, इन्होंने ये किया है। काशिफ अब्बासी साहब के मामले में भी उनकी आवाज दबाने वाले नामालूम लोग हैं, ताकतवर लोग हैं, ये हुकूमत प्लस लोग हैं। काशिफ अब्बासी साहब ने सरवर बारी साहब की पतन की रिपोर्ट पर प्रोग्राम किया था। इलेक्शन चोरी हुआ इस मुल्क में, उस इलेक्शन चोरी पे प्रोग्राम किया था। उसके बाद काशिफ अब्बासी साहब ऑफ एयर कर दिए गए। ARY पर ठीक अगले रोज शाम 7 बजे का शो था, द रिपोर्टर्स। कोई 9वें-10वें मिनट पर मैंने आपको पूरा बताया था, वो शो रोक दिया गया, और उसके बाद वो लोग PCB की एक तकरीब पर चले गए, ARY वाले। और हुआ ये कि उस शो में भी इलेक्शन रिलेटेड मामला डिस्कस हो रहे थे, पतन रिपोर्ट डिस्कस नहीं हो रही थी। फिर ARY के अंदर व्हाट्सएप ग्रुप में बताया गया कि पतन रिपोर्ट डिस्कस नहीं होगी। मैं आपको ये बता रहा हूं कि जो ARY से करवाया गया काशिफ अब्बासी साहब के साथ, मैं जुमला इस्तेमाल करूं, ARY से काशिफ अब्बासी साहब के साथ करवाया गया, ARY ने कर दिया। जियो ने भी किया था हामिद मीर साहब के साथ, लेकिन हामिद मीर साहब ने काम किया, अपने लिए आवाज उठाई। काशिफ अब्बासी साहब ने एक बार एक ट्वीट किया और कहा कि सोचा बैरून मुल्क चला जाऊं, जब शो भी नहीं कर रहा तो, लेकिन मेरा नाम जो है वो लिस्ट पे डाल दिया गया, मुझे जाने से रोक दिया गया, ये पता चला है। तो काशिफ अब्बासी साहब ने सिर्फ ये बात की, इस पर भी उन्होंने अपने लिए आवाज नहीं उठाई। तो काशिफ अब्बासी साहब को अपने लिए आवाज उठानी होगी। हर शख्स को अपने लिए आवाज सबसे पहले उठानी पड़ती है। चैरिटी है ये, और ये जो ना घर से शुरू होती है। तो काशिफ अब्बासी साहब अपने लिए आवाज तो उठाएं। ARY ने उनको ये तो मना नहीं किया हुआ। ARY में बड़े बड़े ओहदों पर मौजूद लोगों ने, 2 लोगों ने मुझसे कहा कि हम क्या बात करें उनके लिए, हम पर प्रेशर है। जाहिर है कि एक ऑर्गेनाइजेशन में प्रेशर हो, जहां
کچھ کئی 100 لوگ کام کرتے ہیں، تو وہاں آرگنائزیشن پوری اس پریشر میں آ جائے کہ سب کی نوکری، آرگنائزیشن خطرے میں آ جائے، تو اس سے بہتر ہے کہ کسی کی یہ جو زبردستی ہے یہ مان لی جائے، اور ماننے کے بعد ایک بندہ آف ایئر کر دیا جائے۔ شو تو چل رہا ہے، اے آر وائی اپنا کام کسی نہ کسی طرح سے کر رہا ہے، کاشف عباسی صاحب نہیں ہے اسکرین پر، محمد مالک صاحب بڑے دبنگ انداز میں شہباز شریف کے خاندان کی میٹنگ میں کیا کام تھے، اور وہاں پہ شہباز شریف کو کہا گیا کہ ٹھیک ہے چینی کا معاملہ یہ کرو، چینی کی ایکسپورٹ کی اجازت دو، اور شریفوں کو بھی پیسہ ملے گا، باقی تمام شوگر مافیا کو پیسہ ملے گا، یہ کروایا گیا۔ ورنہ آپ وزیر اعظم کس کام کے؟ آج مصطفیٰ نواز کھوکھر نے یہ ساری باتیں کی، تو یہ ہوا۔ کاشف عباسی صاحب جب اپنا کیس بیٹھ کے بتا رہے تھے نا، اور ان کا کیس آج سوشل میڈیا پہ ڈسکس ہو رہا تھا، تو میں دیکھ رہا تھا کہ کاشف بھائی کو خود اپنے لیے بھی تو آواز اٹھانی چاہیے، بات کرنی چاہیے کہ میرے ساتھ غلط ہوا ہے، اور یہ جو مجھے مہینوں سے بٹھایا گیا ہے، ابتدا میں یہ بتایا گیا کہ 2 ہفتے کے لیے اور آف ایئر، لیکن پھر مہینوں سے بٹھایا ہوا ہے۔ کاشف صاحب کو اپنے لیے خود آواز اٹھانی چاہیے۔ اس کے بعد ظاہر ہے کہ سوشل میڈیا آواز اٹھائے گا، پاکستان کے ٹاپ 3 اینکرز میں شامل ہیں کاشف صاحب، تو کاشف بھائی آف ایئر ہیں، واپس آئیں، نتھنگ لائک اٹ، اس سے اچھی بات کیا ہے؟ ان کے شو میں سے تو اب جو گرافکس میں ان کی تصویر تھی وہ بھی فوری طور پہ ہٹا دی گئی تھی، تو وہ واپس آئیں گے یا نہیں آئیں گے ابھی تو نہیں پتا، لیکن آئیں گے انشاءاللہ، لیکن اپنے لیے خود بھی آواز اٹھانی چاہیے، تو یہ کاشف عباسی صاحب کو ضرور کرنا چاہیے۔ ظاہر ہے کہ ان کے لیے باقی لوگ آواز اٹھا رہے ہیں، اچھی بات ہے، لیکن یہ خود ان کو بھی کرنا چاہیے۔ دوسرا، منیب فاروق صاحب، منیب صاحب آئے اپنی ویڈیو میں اور انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے بیٹے آ رہے ہیں، آ جائیں، لیکن عمران خان کے بیٹوں کو، قاسم اور سلیمان کو ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہاں آئیں گے، احتجاج ہوگا، سڑک پہ نکلیں گے احتجاج میں، تو پھر پاکستانی پولیس ہے یہ، اور ان کو کوئی بتائے کہ ڈنڈا سوٹا تو برطانیہ میں بھی چلتا ہے، یعنی برطانیہ میں بھی مظاہرے میں پولیس مارتی ہے مظاہرین کو، ٹھیک ٹھاک طریقے سے مارتی ہے، اور ان کو مارتی ہے، دیکھتی نہیں ہے پولیس کے سامنے جس کو مار رہے ہیں وہ مرد ہے یا عورت ہے، اور وہ پھر تسلی سے کوٹتے، انہوں نے کہا، اور انہوں نے کہا وہ تو برطانیہ، یہ تو پھر پاکستان ہے۔ یعنی منیب فاروق صاحب یہ بتا رہے تھے کہ یہ تو پھر پاکستان ہے، یہاں تو عمران خان کے بیٹوں کو تیار رہنا چاہیے کہ کیا کچھ نہیں ہوگا۔ بات یہ ہے کہ منیب فاروق صاحب کو جب برطانیہ کی یاد آ رہی ہے اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ وہاں پر بھی مار پڑتی ہے، تو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ وہاں مدر آف ڈیموکریسی کہتے ہیں، وہاں پرامن احتجاج پہ مار نہیں پڑتی، وہاں پرامن احتجاج پہ کوئی کہتا نہیں ہے پرمیشن لینا، وہاں پرامن احتجاج پہ کوئی کہتا نہیں ہے کہ دفعہ 144 لگا دیں گے، جلسے کی اجازت نہیں ملے گی، عدالت اجازت دے دی گی پھر بھی نہیں ملے گی، ڈی سی کی اتنی ہمت ہو کہ وہ عدالت کو منع کر دے، یہ نہیں ہوتا وہاں جو جمہوریت ہے۔ اور یہ منیب فاروق صاحب وہاں سے پڑھ آگے بھی آئے ہیں، تو ان کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ وہاں آزادی ہے، اظہار رائے کی آزادی، تو اس اظہار رائے کی آزادی کو استعمال کیا جا سکتا ہے، وہاں یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو اٹھا لیا جائے گا گھر سے، صرف بات کرنے پہ اٹھا لیا جائے گا، غائب کر دیا جائے گا۔ جو عمران ریاض کے ساتھ ہوا یہ وہاں نہیں ہوتا، جو ارشد شریف کے ساتھ یہاں ہوا تھا وہ برطانیہ میں نہیں ہوتا، جو یہاں شاکر روان کے ساتھ ہوا، جو یہاں شہباز گل کے ساتھ ہوا، زعیم لغاری کے ساتھ ہوا، ایون جو یہاں رضی دادا کے ساتھ بھی ہوا وہ نہیں ہوتا، جو شفقت عمران کے ساتھ ہوا، عمران شفقت کے ساتھ، وہ بھی وہاں پہ نہیں ہوتا۔ تو منیب فاروق صاحب کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے، یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی کی بات مسلسل پہنچاتے رہیں اور اس کے بعد اس کا میگا فون پکڑ کے آپ شروع ہو جائیں اور میگا فون پکڑ کے لگے رہیں آپ کے، اس نے یہ کہا ہے، وہ ایسے کرے گا، یہ ایسے کرے گا، آپ مسلسل اس کی بات کرتے رہیں، یہ نہیں ہوتا منیب فاروق صاحب، برطانیہ میں یہ بھی نہیں ہوتا جو آپ کر رہے ہیں۔ آپ اکثر کرتے ہیں، آپ کے آ کے بتاتے ہیں کہ ایسے کرے گی اسٹیبلشمنٹ، ایسے کرے گی ریاست، ایسے کرے گی، اپنی آئی پر آئی ریاست، تو ریاست اپنی آئی پر آئی، ریاست کو اپنی آئی پر آنے کے بعد کیا کرنے والی ہے ریاست، یہ بتانے والا، یہ دیکھ لے کہ وہ قانون کی تعلیم حاصل کر چکا ہے، اور قانون یہ کہتا ہے کہ شہری کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے، لیکن ہمارے ہاں لوگوں نے کوئی اور ہی ذمہ داری پکڑ لی ہے، اس ذمہ داری میں شرم ختم، حیا ختم، پھر اس کے بعد وہ کیا کر رہے ہیں سب ختم، اور پھر وہ بیٹھ کے بتاتے ہیں کہ نہیں جناب، اگر 9 مئی والے جو ہیں ان کے خلاف ثبوت نہیں ہے تو کیا ان کو چھوڑ دیں اس بنا پہ کہ ان کے خلاف ثبوت نہیں ہے؟ اس کے علاوہ اور کون سی بنیاد ہوتی ہے کسی کو چھوڑنے کی کہ اس کے خلاف ثبوت نہیں ہے؟ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔